हुक्मरानों से ऐवानों तक, ऐवानों से अपोजिशन जमातों तक हम आपको दिखाएंगे उनकी अंदरूनी कहानी। जब बनाई थी तो आते उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान में तब्दीली आएगी, तब्दीली को बहुत दूर के बाद तब्दीली के आसार भी नहीं आए। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ चलते हैं। जमीन के सौदागरों को पहुंचाएंगे उनके आखिरी अंजाम तक जा रहे हैं। और हमारे इस कराची शहर के अंदर जमीन फरोश यानी कि लैंड माफिया ने जिस तरीके से पुलिस में मौजूद काली भेड़ों को करेंगे हम दिखाएंगे आपको अवाम के वोटों से मुंतखब होने वाले नुमाइंदों के काले करतूत। अवाम की आवाज को पहुंचाएंगे आला ऐवानों तक। भी बहुत कुछ आपको दिखाएंगे सिर्फ और सिर्फ प्रोग्राम खरी बात सरफराज सागर के साथ। जहाँ तक केपी की जो तब्दीली कह लें या कुछ भी कह लें कि मौलाना साहब ने जो लीड किया, इसको मैं ये भी कह सकता हूँ कि 2013 में एक बहुत बड़ा वोट जो है इमरान खान को यहाँ कराची से दिया गया था और उसको ये कहा गया था कि ये वोट इमरान खान का नहीं है, ये जो है मुत्तहिदा से बेजारी का वोट है। तो ये भी सोचा जा सकता है कि शायद इस वक्त ये इमरान खान से बेजारी का वोट हो, क्योंकि अवाम इतनी गहरी नज़र नहीं रखती कि कहाँ क्या हुआ, कौन चोरी करके चला गया, किसने लूट लिया, किसने। अवाम को अपनी गुर्बत, महंगाई, बेरोजगारी, बिल्कुल इतनी ज्यादा एक्सक्रीट कर गई कि अब उसका कोई जवाब पेश करना जो है वो बनता नहीं है। और रहा सवाल जहाँ तक कराची की बात की जाए, कराची के भी यही मसाइल हैं, लेकिन सबसे बड़ा मसला कराची का जो है, हम कराची की सड़कों की हालत देख लें, हम कराची में कचरा देख लें, हम कराची में एडमिनिस्ट्रेशन देख लें, हम कराची के स्ट्रीट क्राइम्स देख लें, तो ये कहना पड़ता है कि शायद अब इस शहर का कोई वाली वारिस ही नहीं है, अब कोई इस शहर को लगाम देने वाला नहीं है, या ये कह लीजिए कि शायद इस शहर से अब किसी को दिलचस्पी नहीं है। इस शहर के टैक्सीज वगैरह से तो लोगों को दिलचस्पी, लेकिन इसके मसाइल से किसी को दिलचस्पी नहीं है। तो इस वक्त कराची में, मैं किसी पार्टी का नाम नहीं ले रहा, लेकिन जो शख्स भी कराची के हकीकी मसाइल की आवाज़ बनेगा और उसको हल करने की कोशिश करेगा, तो यकीनन इस खला को पुर करने में उसका अहम किरदार होगा। तमाम पार्टीज़ के लिए इस वक्त कराची जो, शायद कराची की खामोश आवाज़ ये है कि कराची वेलकम कहने को तैयार है कि आओ मेरे मसाइल हल करो, आओ मेरी तरफ देखो, आओ मुझे नारे मत दो, आओ मुझे रैलियां मत दो, आओ मुझे चीज़ें मुझे मत सिखाओ, मैं सब कुछ देख चुका हूँ, बस मुझे अगर देना है तो मेरे मसाइल को हल कर दो, मेरे नौजवानों को जो है बेरोज़गार नौजवानों को रोज़गार दे दो, महंगाई को कम कर दो, यहाँ जो है अस्पतालों के निज़ाम को बेहतर कर दो, लोग दवा नहीं ख़रीद पा रहे उस चीज़ को बेहतर कर दो। तो इस वक्त कराची की आवाज़ यही है, और इस आवाज़ को सिर्फ नारों से निकाल कर जो अमली तौर पर हल करने की कोशिश करेगा, तो मैं समझता हूँ कि वो कराची की हकीकी आवाज़ बन जाएगा, कराची की हकीकी लीडरशिप का उसको हक होगा। तो ऐसे लोग को जो है इस वक्त जो कराची वेलकम करने को तैयार होगा। जिस तरीके से अभी इल्जामात लग रहे हैं पार्टियों, दूसरी जमातों की तरफ से कि जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो सिंध गवर्नमेंट चला रही है वो कराची को तवज्जो नहीं दे रही है और कराची की तरफ उसका फोकस नहीं है, वो सिर्फ अंधा बाटे रेवड़ियाँ अपनों को, ये एक मिसालें ये चल रही हैं आज अखबारात में और टीवी चैनलों में, टॉक शोज़ के अंदर मुख्तलिफ जो हैं सियासी लीडर्स वगैरह जो हैं वो ये बातें कर रहे हैं। क्या समझते हैं आप जहांगीर साहब कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो कराची के लिए मुखलिस है या नहीं है? आपका क्या ख्याल है? जनाब, हमें थोड़ा सा पीछे जाना होगा। तकरीबन मैंने अभी अंदाज़ा लगाया कि जनरल ज़िया की 5 जुलाई 1977 मार्शल लॉ के बाद पीपल्स पार्टी का सूरज तकरीबन गुरूब हो चुका था। अमलन जो हालात थे सब हमने देखा आंखों से। उसके बाद फिर 79 में एक बल्दियाती इलेक्शन हुआ, उसमें कराची से जमात इस्लामी के मेयर आए। फिर 83 में भी जमात इस्लामी के मेयर अब्दुलसत्तार अफगानी साहब आए। निस्बतन ये दोनों दौर उस वक्त के कराची के एतबार से बहुत अच्छे दौर थे, बेहतरीन था। उसके बाद फिर 1987 में फारूक सत्तार साहब जब MQM उभर कर सामने आई तो उनका भी जो दौर था बहुत बेहतरीन दौर था, क्योंकि MQM का फर्स्ट टर्म था। तो बहुत ज़बरदस्त बड़े बड़े मंसूबे फारूक सत्तार साहब ने किए।
اس کے بعد پھر مصطفیٰ کمال صاحب کا بھی دور، نعمت اللہ صاحب کا بھی دور، تو بلدیاتی اسٹرکچر جتنا بھی کراچی میں رہا اس کے لیے تو بالکل ببانگ دول کہا جا سکتا ہے. لیکن یہ ابھی موجودہ جو دور گزرا ہے وسیم اختر صاحب کا، وہ تو اتنا پاورفل نہیں تھا، اس کے اندر تو کوئی کام نہیں ہوا، کوئی ترقیاتی کام نہیں. موجودہ دور کچھ بھی نہیں تھا اس میں. چونکہ پیپلز پارٹی کراچی کیپٹل ہے سندھ کا، تو پیپلز پارٹی کو یہاں پر جو اپنا حصہ ڈالنا چاہیے تھا، میں سمجھتا ہوں اس کا وہ حصہ نہیں ڈالا گیا. اب ہم تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں 90s میں کراچی میں، اس سے پہلے بھی ٹرانسپورٹ کوئی مسئلہ نہیں تھا. کوئی بھی جاب پرسن اگر جاب پر جاتا تھا، ہم نے بھی وہ دور دیکھا ہے کہ کالج کارڈ پر 50 پیسے میں بس میں سفر کر لیا کرتے تھے. تو ایک کراچی کے ایک کونے سے دوسرے کونے جانا 50 پیسے یا 1 روپیہ. آج جنریشن یہاں کھڑی ہوئی ہے کہ اگر وہ جاب کے لیے، اگر ناظم آباد کا رہنے والا اگر کورنگی میں اس کو جاب 30,000 روپے کی بھی مل جاتی ہے کسی پرائیویٹ سیکٹر میں، گورنمنٹ سیکٹر کی تو اب بات چھوڑ ہی دیں، تو اس کو اس 30,000 میں سے 12,000 روپیہ کم از کم ٹرانسپورٹ کے لیے نکالنا ہوگا. تو پھر بھی وہ بیچارہ 30,000 روپے کی جاب 18,000 روپے میں کرنے کے لیے تیار ہے. تو نئے آنے والا یہ جو برننگ ایشو ہے اس وقت، اس پر فوراً قابو پا لیں. ٹرانسپورٹ نیٹ ورک، اس کے علاوہ جو نوجوانان ہیں ان کی جو فوری طور پر، اب حالات ایسے آ گئے ہیں کہ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی اس دور میں جب دودھ 140 روپے لیٹر 150 روپے لیٹر ہے، آج بھی 15,000 روپے میں کراچی کا نوجوان جاب کرنے پر مجبور ہے. کیا لگتا ہے آپ کو ڈاکٹر صاحب کہ کراچی جس طریقے سے صورتحال چینج ہو رہی ہے، سیاسی پولیٹیکل سے اگر ہم آتے ہیں، پوزیشنیں چینج ہو رئی ہیں، تو ابھی جس طریقے سے ایم کیو ایم حقیقی مہاجر قومی موومنٹ، وہ ایم کیو ایم حقیقی وہ تو منع کرتے ہیں، ان کا بیان بھی آتا ہے، وہ اکثر کہتے ہیں کہ ایم کیو ایم حقیقی وائے حقیقی کچھ نہیں، مہاجر قومی موومنٹ پاکستان جو ہماری ایک تنظیم ہے، ہماری پارٹی ہے، اس کا نام ہے، تو وہ رجسٹرڈ پارٹی ہے. تو کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ ایم کیو ایم جو حقیقی یعنی کہ مہاجر قومی موومنٹ جو ہے، جس طریقے سے منظر عام پر آ رہے ہیں، جس طریقے سے وہ لوگوں میں آ رہے ہیں، آج بھی آفاق احمد جو ہیں وہ مختلف ایریاز کے انہوں نے دورے کیے ہیں. سب سے بڑی خوبصورتی تو میں یہ کہوں گا کہ وہ کبھی اقتدار میں نہیں رہی تو اس پر کوئی الزام نہیں دے سکتے. کرپشن لیکن جو پچھلی گورنمنٹ جیسے جس میں وسیم اختر صاحب کا آپ نے نام لیا، ٹھیک ہے پی پی نے کیا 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 نہیں کیا، لیکن وسیم اختر صاحب کو مکمل ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے، وہ تو بہت زیادہ کام کرنا چاہتے تھے اور کچھ نہیں کیا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ بھی مناسب نہیں ہوگا. جو انسان کام کرنا چاہتا ہے، کہتے ہیں جو کھلاڑی ہوتا ہے کہیں نہ کہیں پچ کیسی اور رن لے لیتا ہے. لیکن اس حوالے سے شاید میں ایگری نہ کروں کہ وسیم اختر صاحب کو جس طریقے سے کام کر سکتے تھے انہوں نے ویسا کام نہیں کیا. ایم کے حقیقی کی بات کہ ظاہر و اقتدار میں نہیں رہی، ہمیشہ جو ہے اقتدار سے باہر رہی ہے. ان کی طرف سے وقتاً فوقتاً وہ آوازیں ضرور اٹھتی رہی ہیں جو کسی حد تک ہم کہہ سکتے ہیں کہ عوام کی آواز ہے. لیکن پھر میں وہی بات کروں گا کہ اس وقت صرف نعروں سے، باتوں سے، بڑی بڑی بلند بانگ دعووں سے جو ہے عوام کو مطمئن نہیں کیا جا سکتا. عوام ان نعروں سے بھی بیزار ہے، ٹاک شو سے بھی بیزار ہے. اب جو باتیں ہو رہی ہیں، سمجھو حکومت نے اپنے ایک بیان دینا ہے اور اپوزیشن نے اپنا ایک بیان دینا ہے، ان بیانات سے آگے کی بات کیا ہو سکتی ہے. یہاں میں ضرور ایک بات کرنا چاہوں گا کہ کم از کم اگر سیاستدان اخلاقیات کا اتنا سہارا لے لیں کہ اگر پچھلے دور میں کوئی صحیح کام ہوا ہے تو کم از کم اس کی ہاں کر لیں. جیسے کراچی گرین بس، اگر کسی نے بھی کیا تھا وہ کام، اس کو ایکسٹینشن جلد سے جلد دے دی جاتی، کاش اس منصوبے کو مکمل کر دیا جاتا تو کراچی کے ٹرانسپورٹ کا ایک بہت بڑا مسئلہ حل ہو جاتا. آج 25 دسمبر ہے، آج کے اللہ کرے چل گئی ہو، لیکن مجھے بظاہر تو سڑکیں سنسان نظر آئیں لیکن معلوم نہیں ہے. لیکن یہی چیزیں ہوتی ہیں، کوئی انسان صحیح کام بھی کر جاتا ہے، دوسرا انسان اپنے اوپر، دوسری سیاسی جماعت اپنے اوپر لازم سمجھتی ہے کہ اس کی مخالفت کرے، اس کے اندر کیڑے نکالے. پرانے دور میں اگر ٹرانسپورٹ کی بات کریں، موٹر وے کا پھیلانا، یہ کرنا وہ کرنا، سڑکوں کا نظام دینا، اگر کسی حکومت نے بھی دیا ہے تو وہ تنقید کا کام نہیں ہو سکتا، اس کو اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. بالکل ایسا ہی ہے. تو یہ آفاق احمد اگر ابھی انہوں نے اعلان کیا جس طریقے سے آج کے پروگرام کے اندر کی جی، وہ تمام جماعتوں میں جتنے بھی مہاجر رہنما یا کارکنان کسی بھی جماعت کے اندر وہ موجود ہیں، ان سے انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ وہ اس جلسے کے اندر لازمی آئیں، کیونکہ ہم نے ایک ثبوت دینا ہے، ہم نے لوگوں کو بتانا ہے کہ جو لوگ جس طریقے سے ہم سے پر یہ الزامات لگائے جا رہے ہیں اور ہم نے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی کراچی ہم آپ کا نہیں ہے، مقصد مہاجر قوم بڑھ چکی ہے. لیکن آفاق احمد نے یہ بیان ابھی ان کے آن دا ریکارڈ ہے وہ کیے ہیں، تو اس پر فاروق ستار صاحب
मुस्तफ़ा कमाल साहब, आमिर खान साहब और जितने भी नाराज लोग हैं, आपका क्या ख्याल है कि ये एक पेज पे नारा तो बहुत खूबसूरत है, लेकिन मैं आफाक साहब को ज़ाती तौर पर मशवरा दूंगा कि इस खूबसूरती में मज़ीद इजाफा करें। अब कराची के लिए महाजिर अवाम जो है वो कराची, लेकिन जो शख्स कराची में बसता है, किसी कौम से उसका ताल्लुक हो, अगर वो कराची का नुमाइंदा है, आप सबको कॉल करें, आप सबको, अगर कराची की सड़कें टूटी हुई हैं तो हर कौम इसमें मुतासिर है, हर शख्स मुतासिर है। तो इस वक्त कराची का जो बासी है वो मुतासिर है। आप एक कदम और आगे बढ़ जाए और कहें कि कराची के रहने वालों, आओ हम सबको जो है हम अब सबको हमारे साथ शामिल हो, हमारी आवाज़ बनो, हमारे साथ इस मसले के लिए जो आवाज़ उठाओ, और जो हुक्मरान जमात है या जो भी इसका जो जिम्मेदार है उसको मजबूर करो कि वो इसके मसाइल को हल करे। तो आवाज़ और नारा तो बहुत खूबसूरत है, इसकी अट्रैक्शन और खूबसूरती तो इनकार नहीं किया जा सकता, लेकिन आज का शख्स, आज की आवाम जो है इतनी बाशूर हो चुकी है कि वो अपने मसाइल का हल चाहती है, नारे नहीं चाहती, जलसे नहीं चाहती, रैलियाँ नहीं चाहती। मसाइल के हल का आपके पास कौन सी, सिवाय ये नारा कि हुकूमत हमारी आ जाएगी तो तब्दीली आएगी, इससे बढ़कर अब कोई बात होनी चाहिए, इससे बढ़कर कोई नारा होना चाहिए, इससे बढ़कर कोई आवाज़ होनी चाहिए, इससे बढ़कर कोई नारा होना चाहिए, इससे बढ़कर कोई आवाज़ होनी चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि हुकूमत अब हमारी आ जाएगी या आपकी आ जाएगी या आपकी आ जाएगी। ये कहना है हमारे डॉक्टर साहब का। नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं। शॉर्ट ब्रेक से जब वापस आएंगे तो फिर हम जहांगीर आलम साहब से कराची की तारीख, एमक्यूएम की जो तारीख है, एमक्यूएम किस तरह बनी, किस तरह वाइंड अप हुई और किस तरह अब दोबारा से मंजर पर, इन सारी बातों पर हम गुफ्तगू करेंगे एक शॉर्ट ब्रेक के बाद। हुक्मरानों से ऐवानों तक, ऐवानों से अपोजिशन जमातों तक हम आपको दिखाएंगे उनकी अंदरूनी कहानी। जब बनाई थी तो आते उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान में तब्दीली आएगी, तब्दीली को बहुत दूर की बात, तब्दीली के आसार भी नहीं है। एक शॉर्ट ब्रेक की तरफ चलते हैं। जमीन के सौदागरों को पहुंचाएंगे उनके आखिरी अंजाम तक जा रहे हैं। और हमारे कराची शहर के अंदर जमीन फरोश यानी कि लैंड माफिया ने जिस तरीके से पुलिस में मौजूद काली भेड़ों को करेंगे हम पेमेंट, हम दिखाएंगे आपको अवाम के वोटों से मुंतखब होने वाले नुमाइंदों के काले करतूत। अवाम की आवाज को पहुंचाएंगे आला ऐवानों तक। भी बहुत कुछ आपको दिखाएंगे, सिर्फ और सिर्फ प्रोग्राम खरी बात सरफराज सागर के साथ।